अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, एक और दरिया का सामना था मुनीर मुझको, एक दरिया के पार उतरा तो मैंने देखा। आजकल बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनकी पार्टी क़यादत को कुछ ऐसी ही सूरत हाल का सामना है। 2 दिन पहले फैज़ हमीद के खिलाफ फील्ड जर्नल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई में फर्द जुर्म आयद होने से बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ भी कार्रवाई तेज़ होने का अंदेशा महसूस हुआ था, मगर इससे पहले कि फैज़ हमीद और बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक ही केस में कार्रवाई आगे बढ़ती और मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल होता, साबिक वज़ीर आज़म के खिलाफ तोशाखाना 2 केस में भी आज फर्द जुर्म आयद कर दी गई। शायद यही खौफ था जिसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पेशगी, एहतजाज, धरने और लॉन्ग मार्च करती रही, मगर कोई एक बयानिया, कोई एक फार्मूला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शिफा नहीं दे सका और अब मामलात वापस मुज़ाकरात की टेबल पर आ गए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कल तक हुकूमत की बजाय इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात की बात करती थी, आज वापस हुकूमत के साथ बातचीत करने के लिए जोर लगा रही है। वो भी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, वो इन फरिश्ते हैं या जो भी, हम लोग मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं इंशाल्लाह। हमने एक ऑफर दी है लेकिन हुकूमत की अभी कोई रिस्पांस नहीं आया है। मुज़ाकरात खालसा अमली कमेटी बनाई है कि एक पॉलिटिकल मुस्तकिल हल ढूंढा जाए। अमली कमेटी के पास मैंडेट है मुज़ाकरात का, जो भी मुज़ाकरात करना चाहे, हम मामले को मुज़ाकरात के जरिए सेटल करना चाहते हैं। कमेटी इसलिए बनाई, इसको कमजोरी न समझे, हमें मजबूर न करे कि हम दोबारा सड़कों पे आए। कल तक पीटीआई मुज़ाकरात के दरवाजे बंद कर चुकी थी, हुकूमत को कठपुतली और जाली करार देती थी और हुकूमत से मुज़ाकरात करने से बिल्कुल इनकार करते हुए दमादम मस्त कलंदर करने का ऐलान करती थी। चलें, देर आए दुरुस्त आयद वाली बात ही सही, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को समझ आई कि कन्फ्रंटेशन और एजिटेशन की सियासत की बजाय बातचीत से मामलात का हल निकाला जाए, मगर अब हुकूमत पकड़ाई नहीं दे रही। कल तक हुकूमती लोग बार बार पीटीआई से कह रहे थे कि आएँ पार्लियामेंट में मुज़ाकरात की टेबल पर बैठें और बात करें, मगर आज हुकूमती मौक़िफ़ कुछ और है। अब हुकूमत कहती है कि कल तक आप इस्टेब्लिशमेंट से बात चाहते थे और आज आपको हुकूमत से मुज़ाकरात करने हैं। आगे भी आपने 9 मई को तमाम रेड लाइंस क्रॉस की, मेरा जैसा रिकंसिलिएटर भी आज कुछ नहीं कर सकता जब तक उनका फैसला ना हो। अगर ये है कि जी जब तक हमारी बात नहीं मानी जाएगी आगे नहीं होगा, तो ये तो बड़ा मुश्किल सा एक रास्ता है जो कि मैं समझता हूँ किसी को अपनाना नहीं चाहिए। कल हुकूमत पीछे थी तो पीटीआई आगे, आज पीटीआई वापस आ रही है तो हुकूमत पकड़ाई नहीं दे रही। मुज़ाकरात और डायलॉग की बातें बजा, मगर सियासी डेडलॉक आज भी वहीं है जहां कल था। सवाल यह है कि सियासी डेडलॉक अगर कायम रहता है, बहरान अगर बढ़े, तो इसकी कीमत आवाम को कितनी चुकाना पड़ेगी, मईशत को कितना नुकसान उठाना पड़ेगा और इसका कोई हल भी है या नहीं। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ सीनियर कानूनदान बैरिस्टर एतजाज़ एहसन साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया एतजाज़ साहब, आपने वक्त निकाला। एतजाज़ साहब, तोशाखाना 2 केस में फर्द जुर्म आयद कर दी गई है, इमरान खान पर भी और बुशरा बीबी पर भी। इसका क्या मुस्तकबिल देख रहे हैं? इससे पहले तोशाखाना 1 पर भी हमने देखा कि आयद की गई थी और गैर शरई निकाह भी इसमें शामिल है, उसके अलावा भी दीगर जो केसेस है साइफर केस में भी की गई थी, लेकिन उसका हासिल वसूल उस तरीके से गवर्नमेंट को मिला नहीं जिस तरीके से एक्सपेक्ट किया जाता है। इसका क्या मुस्तकबिल है? देखिए, ये तो सारे इन्होंने मुतदाद केसेस बनाए हुए हैं, एक दूसरे के मुतदाद हैं। मिसाल के तौर पर अगर निकाह ही उनका ठीक नहीं, फ़र्ज़ कीजिए ये तसव्वुर किया जाए, और प्रोसिक्यूशन ये तस्वर करती है, तो फिर उनके आपस में एक दूसरे के साथ मुल्ज़म किस तरह बनाया जा सकता है कि जो कुछ बुशरा बीबी ने किया वो बहसीयत बेगम नवाज शरीफ ये इमरान खान किया, तो ये केसेस किसी केस में भी जान नहीं है, किसी में भी जान नहीं, एक में भी। तोशाखाना पे एक बड़ी सिंपल लॉजिक बनती है कि डिपार्टमेंटल प्रैक्टिस क्या है कि एक कमेटी उसको वैल्यू करती है, ज़्यादा करती है या थोड़ा करती है, वो पेमेंट करनी होती है और ये ज़ाब्ता ही ये है। तो अब उसमें कमेटी को आप कमेटी वालों को मुल्ज़िम साथ बनाए ना, वो मासूम है और जो पेमेंट कर रहा है या कर रही है वो मुल्ज़िम है। तो ये इतने तदादात हैं इनकी प्रोसिक्यूशन में कि प्रोसिक्यूशन बनती ही नहीं है। ठीक, यानी आप कह रहे हैं कि ये इतने जिसे कहते हैं कि वीक बुनियादें हैं कि इस पे इमरान खान या बुशरा बीबी, ख़ास करके इमरान खान को
اندر نہیں کیا جا سکتا ہے. لیکن ایک اور بھی معاملہ اعتزاز صاحب, میں اس پہ بھی آپ کی رہنمائی چاہوں گی. 2 دن پہلے فیض حمید کو چارج شیٹ کر دیا گیا ہے. اب اس کو لنک ایسے کیا جا رہا ہے, خواجہ آصف صاحب نے اسمبلی کے فلور پہ کہا ہے کہ عمران خان اور فیض حمید کا ٹرائل ایک ہی جگہ پر ہوگا. اب یہ عدالت میں بھی جب معاملہ آیا ہے تو معزز جج نے پوچھا ہے کہ آرٹیکل 8 کی کیا خلاف ورزی نہیں ہوگی, کیا سویلین کا ٹرائل جو ہے وہ ہو سکتا ہے. یہ بہت سارے اہم کوسچن ہیں, لیکن کیپنگ ان دیٹ مائنڈ کہ عمران خان صاحب پبلک آفس ہولڈر تھے جب سائفر والا معاملہ بھی ہوا تھا, اور یہ 9 مئی والا جو ہوا ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ممکن ہے؟ نہیں, کسی سویلین کا ٹرائل کسی ملٹری کورٹ میں ممکن نہیں ہے, قطعاً نہیں ہے. سویلین اگر ہے تو فوجی عدالت اس کو ٹرائی ہی نہیں کر سکتی, اور یہی سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے. ابھی تک جو رائج الوقت ہے اس کو معطل کیا ہوا ہے صرف سپریم کورٹ نے, اس حد تک کہ اس میں فیصلہ نہیں سنا سکتے. اور وہ اور دیکھیں حکومت پابند ہے اس فیصلے کی, سپریم کورٹ کے فیصلے کی, اور جب تک کہ یہ سیٹ اسائیڈ نہیں ہوتا تو اس وقت تک یہ پابند ہے کہ وہ نئی ملٹری کورٹس کے سامنے کسی سویلین کو پیش ہی نہیں کر سکتی. اور یہ فیصلہ بھی درست ہے, آئین کے عین مطابق ہے. آئین کے تحت جو فنڈامنٹل رائٹ آرٹیکل 8 ہے اس کے تحت بالکل ممبر آف دی آرمڈ فورسز جو ہے اس پہ اس کو استثناء نہیں ہے آرٹیکل 8 کے تحت مہیا, لیکن جو ممبر آف دی آرمڈ فورسز نہیں ہے اس کو سیکشن 8 کا پورا تحفظ, مکمل تحفظ اس کو ہے, اور اس کو ملٹری کورٹ کے سامنے پیش کیا ہی نہیں جا سکتا. لیکن اگر اس سے متعلق آپ کو یاد ہوگا 26ویں آئینی ترمیم جب آ رہی تھی تو ایک باز گشت سنائی دے رہی تھی کہ ملٹری کورٹ میں ٹرائل سے متعلق بھی کوئی ترمیم ہوگی. پھر وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے بیچ میں آ جانے سے بہت چیزیں امٹ بھی ہوئی ہیں. تو اگر گورنمنٹ اس طرح کا کوئی بل منظور کروا لے تو پھر آپ کو لگتا ہے مشکل میں اضافہ ہو سکتا ہے؟ مشکل میں اضافہ, مشکل تو ویسے ہی اس پہ رہے گی جب تک وہ رہا, اور یہ کسی نہ کسی بہانے اس کو اندر رکھنے کی, عمران کو اندر رکھنے کی کوشش کر رہی ہے. ہر گورنمنٹ نے اتنے واہیات مقدمات بنائے ہیں اور الزام لگائے ہیں, جس طرح وہ عدت والا تھا, واہیات اور فضول, اور ان کی جانب سے ایک فوش حرکت تھی اس قسم کی کہ الزام لگانے کی. اتنا مورلی ڈیگریڈڈ کوئی ہو نہیں سکتا جو ماسوائے جو شخص ایسے یا جو گورنمنٹ ایسے الزامات لگائے اور ان کو ان پہ ٹرائل کرے. اب دنیا میں تو خیر اس کا تمسخر اڑنا ہی تھا. وہ ایک انگریزی اخبار نے لکھا عمران خان کنوکٹڈ فار سلیپنگ ود ہز وائف. تو اب یہ عالم ہے ان کا. لیکن وہ عدت والا بھی اس پہ مولوی تقی عثمانی اور دیگر جو تھے موقر قسم کے علماء دین, غامدی صاحب مثال کے طور پہ, انہوں نے تو اس کا تمسخر اڑایا اس الزام کا. تو یہ شوق یہ ثابت کرتا ہے کہ یہ کس گھٹیا حرکت سطح تک اتر سکتے ہیں. لیکن اعتزاز صاحب اگر ویسے تو رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ چانسز نہیں ہیں کہ فیض حمید وعدہ معاف گواہ بنے, لیکن ہم اس کو ایز اے ہائپوتھیسس ایک ڈسکس کر لیتے ہیں کہ اگر فیض حمید وعدہ معاف گواہ بن جاتے ہیں اس 9 مئی کے واقعے میں اور تمام جو چیزیں ہوئی ہیں اس میں, تو پھر آپ عمران خان کا کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں, اور کیا پھر فیض حمید بن بھی سکتے ہیں کہ نہیں بن سکتے؟ نہیں, ایک چیز تو میں پہلے عرض کر دوں کہ وعدہ معاف گواہ کی کوئی جو ہے گواہی اس کو کوئی اہمیت نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. اور یہ آپ نے دیکھا ہے کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف ایک ہی گواہ تھا جو میٹر کرتا تھا, وہ وعدہ معاف گواہ تھا محمود مسعود, اور اس کو کوئی کرابوریشن نہیں ملی, اس کو کوئی اس کی تصدیق نہیں کی کسی اور پیس آف ایویڈنس نے جو تصدیق اس کی ضروری ہوتی ہے وعدہ معاف گواہ کو. وعدہ معاف گواہ کی طرف
अदालतों का जो रवैया है वो इंक्लूडिंग पाकिस्तानी कोर्ट्स, वो ये है कि ही इज़ ए मॉरल रैच who saves his life, and to save his life he implicates his co-confederates. तो वो उसको मॉरल रैच का है, उसकी कोई ये नहीं होती क्रेडिबिलिटी, उसकी कोई मोतबर नहीं होती उसकी शहादत। पहली तो ये बात है। दूसरी बात ये है कि अगर ये बनेगा फैज़, जनरल फैज़ अगर बनेगा वादा माफ गवा, तो वो तो एक मैन ऑफ इन्फ्लुएंस, ऑफ ग्रेटर इन्फ्लुएंस दैन प्राइम मिनिस्टर था। वो तो उसके ख़िलाफ़ जाएगी जो बातें, अपने ख़िलाफ़ जाएंगी जो बातें वो इमरान से मंसूब करेगा, और उस पर जरा बड़ी खौफनाक होगी, जिससे सारी जो इस्टेब्लिशमेंट उस वक्त की थी और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट खसूसी तौर पे, वो सारी मैं आपको बताऊं लरज़ जाएगी जब उस पर क्रॉस एग्जामिनेशन होगा, और बहुत सारे लोग उसको गलत कह रहे होंगे और अपनी जान बचा रहे होंगे। उससे इतने लोग एतज़ाज़ साहब, ये जो एपिसोड चल रहा है इसमें हम फैज़ हमीद से मुतालिक वैसे एज़ पर जो भी कानून लागू होता है उससे क्या सज़ा एक्सपेक्ट की जा सकती है, मैक्सिमम एंड मिनिमम? नहीं, मैक्सिमम सज़ा तो मैं उस वक्त बताऊं या कोशिश करूं, वैसे तो मैक्सिमम सज़ा ट्रीज़न की, वो ट्रीज़न बनाना चाहते हैं, वो एन असॉल्ट ऑन द स्टेट बनाना चाहते हैं, जिसकी मैक्सिमम सज़ा मैक्सिमम है। जो मैक्सिमम होती है, मैं ज़बान से नहीं बताता हूँ, जो मैक्सिमम होती है। अच्छा, लेकिन ये इसका इम्कान ही कोई नहीं है, इसका तमस्खर उड़ेगा। ओपन ट्रायल अगर कोर्ट में ना हुआ, ओपन कोर्ट में और सिविलियन कोर्ट में, तो अव्वल तो कोई मानेगा ही नहीं, इमरान के दुश्मन भी नहीं उसको मानेंगे। लेकिन अगर ओपन कोर्ट इन्होंने ट्रायल कर दिया और इनकी उसकी कुछ क्रेडिबिलिटी या मोतबर वो सिर्फ इसी सूरत में हो सकता है कि ट्रायल ओपन हो। ओपन हुआ तो इनकी बखिए उधर जाएंगे। अब ये जो प्रोसिक्यूशन है, मैं उसके जिरा कर रहा हूँ उसकी जानिब से, तो इतना मज़ा है, इतना मज़ा है कि वहाँ रोज़ बरोज़ पर्दे उठते ही जाए, रोज़ पर्दे उठे हों किसी न किसी से। लेकिन तो इसमें ये देखना ये कि तो इसमें मेरे ख्याल में जी इसमें ओपन ट्रायल होता भी है कि नहीं होता। एतज़ाज़ साहब, एक और अहम क्वेश्चन वो ये है कि इमरान खान साहब कमेटी बना चुके हैं, पीटीआई पुरुमीद है और वो चाहती है कि हुकूमत या इस्टेब्लिशमेंट जो भी चाहे मुज़ाकरात कर ले। आपको ये मुज़ाकरात होते हुए नज़र आते हैं? देखें, जो मुज़ाकरात जहाँ तक ताल्लुक़ है ना, वो मैं बिल्कुल पीटीआई की अंदरूनी सियासत, उनकी आपस में बामी सियासत, उनकी दूसरी जमातों या इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत का बिल्कुल कतई अमीन नहीं हूँ। कतन मुझे कुछ नहीं पता इसके बारे में, पर मैं इसलिए जनरल बात कर रहा हूँ। जनरल बात ये करता हूँ मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि ये जो बात है कि पीटीआई को इससे कोई नुकसान होगा, कतई नुकसान नहीं होगा। अच्छा। पीटीआई का सितारा और चढ़ेगा। ये ट्रायल करें तो देखेंगे कि ट्रायल के शुरू में कितना इंडेक्स होता है, रेटिंग क्या होती है, और ट्रायल किसी भी सूरत, किसी भी चीज़ तरीके से ख़त्म हो, वो क्या होगा। मैंने 2 फील्ड जनरल कोर्ट्स मार्शल में मैं मुल्ज़िमों का, जो फ़ौजी अफसर थे, उनका वकील रहा हूँ। दोनों अटक किले के अंदर हुए थे। जो अफवाज पाकिस्तान से लोग ताल्लुक़ रखते हैं वो सारे समझ जाएंगे कि कौन से केसेस थे। अच्छा, 2 में मैं डिफेंस काउंसिल रहा हूँ। 5-5 महीने अटक किले के बाहर ही एक रेस्ट हाउस था, उसमें रहता रहा हूँ, क्योंकि रोज़ डे टू डे ट्रायल होता था। और इसके अलावा मैंने बीसीओ कोर्ट्स मार्शल, समरी कोर्ट मार्शल्स और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स मार्शल किए हैं, जो कि असल में मार्शल लॉ
کہ چونکہ وہ ملٹری ملٹری آرمی ایکٹ کے تحت نہیں تھے اسٹرکٹلی، آرمی ایکٹ کی پروویژنز اپلائی کی گئی تھیں، کیونکہ وہ مارشل لا کے کیسز تھے جن میں سویلینز کو پیش کیا جاتا تھا، وہ مارشل لا کی کنڈیشنز تھیں، وہ 1950 کا آرمی ایکٹ ان پہ لاگو نہیں تھا. سو 1950 کا آرمی ایکٹ نہیں لگ سکتا بالکل ان پہ سویلینز پہ، لیکن مارشل لا نے جو قانون بنائے تھے، مارشل لا ریگولیشن نمبر 12 تھی 1977 کی، جس کے تحت ملٹری کورٹس چلتے تھے، ناٹ انڈر دی آرمی ایکٹ بٹ انڈر MLR 12، جو اڈاپٹ کرتی تھی بہت ساری پروویژنس کو، آرمی ایکٹ کی پروویژنس کو، لیکن ٹیکنیکلی وہ نہیں تھے انڈر آرمی ایکٹ. لیکن چونکہ اڈاپٹ کرتی تھی وہ آرمی ایکٹ کی پروویژنس کو، وہ مارشل اور ریگولیشن نمبر 12، اس لیے میرا تجربہ بہت ہوا ان کیسز میں جس میں کوئی سمری ملٹری کورٹ میں تو کوئی میجر یا کرنل ہوتا تھا بیٹھا ہوا، جو اسپیشل ملٹری کورٹس تھے جو ڈسٹرکٹ یا ڈویژنل لیول پہ ہوتے تھے، ان میں بریگیڈیئر ہوتا تھا پریزیڈنٹ آف دی کورٹ. اور حد یہ ہے کہ ملٹری کورٹس میں جو ایک بڑی عجیب ہے، جو آرمی ایکٹ کی پروویژن یہاں بھی اپلائی کرتے تھے ان ملٹری کورٹس پہ بھی، جو مارشل لا کی ملٹری کورٹس تھی. یعنی کل ملا کے آپ کے بھی ایکسپیرینسز رہے ہیں اعتزاز صاحب، اور آپ نے شیئر بھی کیے ہیں، لیکن آپ کی رائے کے مطابق عمران خان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل فی الوقت ناممکن ہے، ہو نہیں سکتا. یہی سوالات ہم سنتے بھی آ رہے ہیں، ڈسکشن میں بھی ہیں، اور آپ نے بتایا ہے کہ وہ آرٹیکل 8 کے گرد گھومتا ہے، جس کے تحت جو ہے وہ کسی بھی سویلین کا ٹرائل تو خیر نہیں ہو سکتا. ایک بریک لیتے ہیں. تھینک یو سو مچ اعتزاز صاحب فار جوائننگ اس. ایک بریک کے بعد پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. بریک کے بعد سینئر اینالسٹ کا جو پینل ہے وہ مجھے جوائن کر چکا ہے. اسٹوڈیو میں موجود ہیں نصراللہ ملک صاحب اور عامر ضیاء صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. دونوں کا بہت شکریہ فار جوائننگ اس. نصراللہ ملک صاحب، چونکہ آپ یہاں پر ہیں اور موقع بھی دستور بھی ہے، جو قریب ہو اس سے پہلے پوچھ لینا چاہیے، دور والے کی آواز تو ہم پہنچا ہی دیں گے ود ڈیو رسپیکٹ. تو مجھے یہ بتائیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف ایک کے بعد ایک فارمولہ اپلائی کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اور پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کو کوئی خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں ہو رہی. ابھی جو انہوں نے مذاکرات کا ایک چینل کھولا ہے اپنے تئیں، آپ کو لگتا ہے کہ سامنے سے بھی آواز آئے گی کہ آجو؟ میرے خیال میں اس کا امکان تو ہے کہ آواز آ سکتی ہے. اچھا. لیکن تحریک انصاف نے اپنے کارڈز جتنی تیزی کے ساتھ کھیلے ہیں، یہ شاید انہوں نے سیاسی غلطی کی ہے. سیاسی جماعتیں بڑے طریقے سے اپنے کارڈز کھیلتی ہیں، وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھتی ہیں، ایک آپشنز پہ جاتی ہیں، پھر دوسری آپشنز پہ جاتی ہیں. تحریک انصاف انفارچونیٹلی میرے خیال میں انہوں نے سوچا کہ بس ٹھیک ہے، ساری بمبارمنٹ ایک ہی دفعہ کر دو. جب آپ ساری گولیاں چلا چکے ہوتے ہیں تو پھر آپ کے پاس آپشنز بہت کم ہوتے ہیں. نہیں، ابھی آپ کو لگتا نہیں وہ جو آخری کال کے بعد ایک آخری کارڈ ہے، اور پھر وہ بھی آپ دیکھیں 2 دن ابھی اس کی تو خیر کوئی اہمیت نہیں ہے. سول نافرمانی کی تحریک اس پاکستان میں چلانے کی باتیں میرے خیال میں ایمکو کی جنت میں رہنے والی باتیں ہیں. اچھا. آپ دیکھیں نا، جس بندے نے بجلی کا بل دینا ہے، اور یہ پہلے تجربہ ہو چکا ہے نا جی کہ 2014 میں ظاہر دھرنے میں کیا تھا عمران. اور ایسا ممکن نہیں ہوتا. میں نے اگر بجلی کا بل دینا ہے، میں کسی کے کہنے پہ بجلی کا بل کٹوا لوں، میرے MP نے یا میرے لیڈر نے تو بل جمع کروا دینا ہے، تو ایسا شاید پاکستان میں ممکن نہیں ہے. لیکن آپ اس چیز کو مانیں یا نہ مانیں، ایک پریشر تو عوام کی نظر میں بلڈ ہوا ہے نا، جس کو یوں کہہ لیں کہ شاید ہم جیسے لوگوں کو تھوڑی بہت چیزیں پتہ ہوتی ہیں، اکثر لوگوں کو شاید آئیڈیا ہوتا ہے جو عام عوام ہوتی ہے، تو ایک وہ سمپتی ایمپتی کا کارڈ تو موجود ہے PTI کے پاس. دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں، یہ کارڈ بھی موجود ہے، لوگوں کی سپورٹ بھی ان کے پاس ہے، فینس بھی ان کے خان صاحب کے بہت زیادہ ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا خان صاحب کی خاطر وہ اپنے گھر کی بجلی بند کروانے کو تیار ہیں؟ کیا وہ اپنے گھر والوں کو پیسے بھیجنے سے روکنے کو تیار ہیں؟ قطعاً نہیں ہوگا. سعودی عرب میں ایک بچہ کام کرنے گیا ہے، ماں باپ نے بڑے مشکل سے پیسے دے کے باہر بھیجا ہے کہ ہمیں ہر ماہ اپنا خرچہ بھیجا کرو، وہ کیا بند کر دے گا؟ کبھی نہیں کرے گا. وہ ایسے ہی میرے خیال میں تحریکیں یہ اس قسم کی اپیل وہ ناکام ہی ہوتی ہیں. مسئلہ یہی ہے کہ PTI سارے کارڈ اکٹھے کھیل دیتی ہے. اب کیا کرنا پڑ رہا ہے؟ یہی مولانا فضل الرحمان کے خلاف سارے کارڈز کھیل دیے، پھر جا کے ان کے در پہ جھکنا پڑا. حکومت سے بھی بات نہیں کریں گے، سیاسی جماعتوں کے پاس. لیکن یہ تو آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے، وہ زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب کی ایک بڑی رفٹ رہی ہے ماضی میں. پالیٹکس میں تو خیر کوئی بھی چیز حتمی نہیں ہوتی ہے. لیکن عامر ضیاء صاحب میرا خیال سے اس پہ کوئی کامنٹ کرنا چاہ رہے ہوں گے. عامر ضیاء صاحب، ٹھیک ہے نصراللہ ملک صاحب کہہ رہے ہیں کہ سارے کارڈ اکٹھے کھیلنی ہیں، لیکن پھر بھی پولیٹیشنز
जो हैं वो डिज़ाइन इस तरीके से होते हैं कि वो एक दूसरे से बात कर सके। क्या हुकूमत को अट्रैक्शन है कि वो बात करे पीटीआई से? वो तो बड़ी अच्छी पोजीशन पे है इस वक्त। देखिए, एक बात तो है ना कि अगर पीटीआई फर्ज करें कामयाब नहीं हो रही, अपने मकासद हासिल नहीं कर पा रही, लेकिन उसने खेल को फंसाया हुआ है और वो एक मतलब है हुकूमत पे दबाव डालने की वजह बनी। कौन सा शेर जो इस वक्त स्टीयरिंग पर है या वो शेर जो घर है? क्लियर कर दें सर। सबको फंसाया हुआ है ना। देखिए, अच्छा। पाकिस्तान फंसा हुआ है ना इस वक्त। देखिए, पाकिस्तान में अदम इस्तेकाम है और ये अदम इस्तेकाम जो है सियासी गुज़श्ता 2 साल से ज्यादा से अरसे से है कि बड़ी से बड़ी रियासतों के लिए एक मुश्किल सूरत हाल होती है। तो एक हमारे यहाँ एक एबनॉर्मेलिटी है हमारी पॉलिटिक्स के अंदर इस वक्त, और जब तक आप उसको हल नहीं करेंगे आपको आगे बढ़ने का रास्ता नहीं मिलेगा। वो ठीक है कि आप पीटीआई को मार पीट के जेल में डालकर आपने उसको ठीक है काबू किया हुआ है, लेकिन वो अपनी जगह मतलब तड़प और फड़क तो रहे हैं और उसकी वजह से एक प्रेशर दबाव बढ़ रहा है हुकूमत के ऊपर। अच्छा, आप समझते हैं कि प्रेशर और दबाव बढ़ रहा है, लेकिन किस तरीके से बढ़ रहा है? मुझे थोड़ा सा वो एक्सप्लेन करेंगे, क्योंकि अमेरिका से प्रेशर आ नहीं रहा, बरतानिया से कोशिश हुई, वो भी प्रेशर टेकअप नहीं किया गया, इंटरनली प्रेशर डेवलप करने की कोशिश की जा रही है मगर वो भी किसी काम नहीं आ रहा। तो प्रेशर थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे आ कहाँ से रहा है? मैं इसको यूं वजाहत करूं कि क्या आप समझती हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के हालात जो हैं नॉर्मल हैं? पाकिस्तान में कोई तजादात नहीं है, पाकिस्तान में क्या दहशतगर्दी नहीं है, माशी बुहरान नहीं है? अभी भी है, ठीक है ना। और उसके साथ साथ जो है एक पाकिस्तान की मकबूल सियासी जमात जो है वो इस गवर्नमेंट की लेजिटिमेसी को नहीं मान रही है, और जब एक पॉपुलर जमात नहीं मान रही तो बहुत सारे पाकिस्तानी भी नहीं मान रहे हैं। तो जो लेजिटिमेसी का मसला है हुकूमत का एक जेन्युइन मसला है। अगर फर्ज करें कि पीटीआई की इतनी हैसियत ना होती तो मैं और आप क्यों बात कर रहे हैं उसके ऊपर? अगर कोई दीवाने का ख्वाब होता हर प्रोग्राम में पूरा मीडिया गवर्नमेंट हर वक्त गवर्नमेंट जो उसके ऊपर तनकीद करती है, क्यों करती है? इसीलिए करती है ना कि उनकी कोई हैसियत है। अगर हैसियत ना होती आप इग्नोर कर दें बात। देखिए ना, हुकूमत की मुखालिफ तो बहुत सारी जमातें बात करती हैं, उसमें तो प्रोग्राम नहीं करते। जमात इस्लामी भी कर रही है, दीगर भी मुखालफत कर रही है। हम क्यों पीटीआई पे बार बार बात करते हैं? हम पीटीआई पे इसलिए बार बार बात करते हैं कि हुकूमत भी कर रही है और मीडिया को भी पता है कि जनाब यहाँ पर एक इशू है, एक बड़ी मकबूल सियासी जमात है और वो इस वक्त इस अरेंजमेंट से सेटल नहीं है। उसको इलेक्शन पे इतराज़ात है, उसको सियासी मुकदमात पे इतराज़ात है, उसके साथ जो कुछ हुआ वो लोग जो इल्जाम लगाते हैं उसको बहुत सारे पाकिस्तानी आके बंद करके उसके बयानिए को मानते हैं। तो अगर ये इश्यूज हैं तो उसको सॉल्व भी होना चाहिए। आपके नजदीक आमिर रज़ा साहब ये चीज़ जो है वो फिजिबल नज़र आती है आपको? क्योंकि नसरुल्लाह मलिक साहब ने कहा था कि ये ऐसा मुमकिन नहीं कि लोग घर में पैसे ना भेजें पाकिस्तान वापस, या लोग अपने घरों का बिल अदा ना करें, सिविल नाफरमानी की कॉल को भरपूर तरीके से वो इम्प्लीमेंट किया जाए। आपको लगता है कि ये होगा अगर लोग सुनते हैं तो? एक बार फिर साहिबा, ये जो बिल्कुल कह रहे हैं नसरुल्लाह साहब, इनकी राय बहुत काबिल एहतराम है। बात यूं थी कि हम जो सियासी अमल होता है वो 2020 मैच नहीं होता कि एकदम उसका नतीजा आ जाए ना, उसमें नाकामियां भी होती हैं। ये नहीं होता कि एक जलसे से एक धरने से हुकूमतें चली जाएं। अच्छा, लेकिन आप याद रखिए कि जब भी अगर मुल्क में सियासी खलफिशार होता है और उसको सख्ती से निपटा जाता है, हमारे सामने देखिए शाम की मिसाल है, 2011 में वहां पर एक पीसफुल प्रोटेस्ट हुआ था, उस पीसफुल प्रोटेस्ट को जो है कुचला गया। उसके नतीजे में जो म्याना रवी से बात करते थे वो हट गए और वो लोग सामने आ गए जो इंतहा पसंद है। तो पाकिस्तान में जब आप जमहूरी रास्ते अगर रोकेंगे तो उसका नतीजा वही होगा जो हमने दीगर मुल्क के दुनिया के इलाकों में देखा जहाँ पे इस तरह का क्राइसिस था। या तो आप कहते कि हम एक जमहूरी मुल्क नहीं है, अगर आप जमहूरी मुल्क हैं तो आपको सोशल मीडिया भी बर्दाश्त करना है, आपको अपोजिशन को भी बर्दाश्त करना है, उसके उनके साथ बातचीत करके रास्ता निकालना है। अगर हुकूमत इस मौके को जाया करती है तो हो सकता है कि पीटीआई को 6 महीने के लिए काबू कर ले, लेकिन पाकिस्तान की एक रॉड जो है पाकिस्तान की सियासत में वो अपनी जगह मौजूद रहे। लेकिन इसमें एक बारीक बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। चले सोशल मीडिया वाली बात तो वो तो कहते हैं पंजाबी में दुखती रखते हाथ रख देना, यही है ना, वो तो चले हमारा एक साझा गम है, दुख है जो हम जिसको हम भी फेस कर रहे हैं बीइंग अ जर्नलिस्ट। लेकिन ऑनेस्टली मुझे बताइएगा नसरुल्लाह मलिक साहब, हुकूमत जब किसी प्रेशर में आती है, कंटेनर्स पूरे मुल्क में लग जाते हैं, सोशल मीडिया को हैंडल कर लिया जाता है, फायरवॉल लग जाती है, लोगों की गिरफ्तारियां होती हैं, पकड़ धकड़ होती है, सिस्टम तो ऐसे नहीं चलते होते। अगर हुकूमत वाकई विन विन की पोजीशन में है और उसे एंजॉय भी करना चाह रही है तो या तो फिर हुकूमत बहुत कंफ्यूज्ड है। देखिए, 2 चीज़ें हैं। एक आमिर भाई ने जो बात की कि रेलिवेंसी, बिल्कुल कभी मैंने नहीं कहा या ना हम रेलिवेंसी पीटीआई की ज़्यादा है कि इमरान खान की? मैं पीटीआई की रेलिवेंसी है, ये नहीं कि नहीं है। रही बात हम टॉक शोज़ क्यों करते हैं, हम ओवर पोलिटिसाइज सोसाइटी हैं।
اچھا ذرا تصور کیجئے مولانا فضل الرحمان صاحب نے مدارس کے مسئلے پہ ایک طوفان کھڑا کیا، سارے ٹاک شوز ڈائیورٹ ہو گئے، مولانا فضل الرحمان کی طرف چلے گئے نا. مولانا فضل الرحمان کی کوئی ایک ہاٹ کیک مل گیا. ہاٹ کیک مل گیا. دیکھیں پاکستان میں میڈیا ایشو بیسڈ چیزوں کو ہینڈل کرتا ہے. آج نیا ایشوز آ جائے گا اس پہ بات کرنا شروع کرتا ہے. اچھا وہ بھی جو پالیٹکس سے ریلیٹڈ ہو، اس پالیٹکس سے ریلیٹڈ ہو، اس لیے پی ٹی آئی ایشوز کریٹ کرتی رہتی ہے، اس لیے اس کی ریلیونسی رہے گی. دیکھیں سیاست میں کچھ فیصلے ایسے ہوتے ہیں جو اپنے ٹائم پہ کیے جاتے ہیں. میں قطعاً یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ پی ٹی آئی شاید ختم ہو جائے گی یا پی ٹی آئی کی سیاست ختم ہو جائے گی. مسئلہ یہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی اپنے اب تک کے جتنے پروٹیسٹ اس نے کیے، جتنے اپنے کارڈز کھیلے، سب میں ناکام ہوئی، یا تو کسی ایک میں کامیاب ہو جاتی. نہیں لیکن وہ اتنی کامیاب تو ہو گئی، کہیں نہ کہیں حکومت کو سوچنا پڑ گیا. حکومت ہمیشہ سوچے گی. حکومت اگر آج تحریک لبیک پاکستان نکلے اسلام آباد کے لیے تو حکومت کو سوچنا پڑے گا. کوئی بھی جماعت اگر سڑکوں پہ نکلے گی، پی ٹی آئی کے لیے کتنا مشکل ہو گیا تھا تحریک لبیک کو ہینڈل کرنا، حتیٰ کہ اس وقت کے جو ہمارے دانشور بھی کہا کرتے تھے ان کو مارو گھروں سے پکڑ کے، ان کو گولیاں مارو. رمضان کے مہینے میں گولیاں بھی. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ جب بھی اپوزیشن احتجاج کرے گی، پروٹیسٹ کرے گی، حکومت کے لیے وہ پریشر ہوگا. سوال یہ ہے کہ اس پریشر کے نتیجے میں آپ نے گین کیا کیا. آپ کا لیڈر جیل میں ہے، آپ کی لیڈرشپ ساری جیل میں ہے، آپ کے اوپر پابندیاں لگی ہوئی ہیں، آپ کے راستے بند کر دیے جاتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، کنٹینر لگائے جاتے ہیں. لیکن اگر آپ اتنی پاورفل جماعت ہوتے تو آپ کے کنٹینر آپ کے راستے میں رکاوٹ. لیکن اگر اتنی ویک ہوتے تو میں گزارش کروں آپ سے، اسلام آباد کے اندر جس مجمع کی بات کی جاتی ہے، ٹھیک ہے ایک بھی شخص کے اوپر لاٹھی نہیں چلنی چاہیے، لیکن اگر آپ جس کا دعویٰ آپ کر رہے تھے کہ لاکھوں لوگ آئیں گے، 10 لاکھ لوگ آئیں گے، 10 لاکھ لوگوں کو ڈسپرس کیا جا سکتا ہے. اچھا اس پہ مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، میں بریک لے لیتی ہوں کیونکہ بڑی انٹرسٹنگ گفتگو ہو رہی ہے. جلدی سے بریک لے لیں پھر واپس بھی آ جائیں. تب تک جو ہے ہم اپنے مہمانوں سے کچھ آف دی ریکارڈ بھی باتیں ہوتی ہیں وہ بھی کرنی ہوتی ہیں، وہ بھی کر لیں گے. ویلکم بیک. بریک پہ جانے سے پہلے نصر اللہ ملک صاحب کہہ رہے تھے کہ جتنا دعویٰ کیا گیا تھا پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اتنے لوگ اکٹھے نہیں ہوئے. لیکن اس کا ایک یہ بھی پرسپیکٹیو ہے کہ حکومت نے بھی بڑا دعویٰ کیا تھا کہ ہم ان کو اس طریقے سے کچلیں گے نہیں جس طرح یہ اپنے دور میں ہمیں کچلتے رہے. لیکن اس کی بھرپور کوشش کی گئی اور پنجاب سے، سندھ سے، ہر جگہ سے جہاں جہاں سے بھی روک سکتے تھے سوائے کے پی کے، وہ بھی کوشش کی گئی کہ وہاں پہ روکا جائے، اور وہاں پہ بھی کسی حد تک کوشش کی گئی تھی. لیکن another question, مرزا صاحب let's start with you. فیض حمید کی گرفتاری، پھر چارج شیٹ ہونا، 9 مئی کا واقعہ اور پھر 26 نومبر، یہ وہ چیزیں ہیں جن کو ملا کے بہت کچھ پکانے کی کوشش ہو رہی ہے اور ہوگی بھی، کیونکہ یہ چھوٹے معاملات نہیں ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس میں عمران خان کا مستقبل تاریک ہے؟ فیض حمید صاحب کا جو کیس ہے وہ یقیناً جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک میں پہلے بھی کورٹ مارشل ہوئے ہیں، اور حتیٰ کہ ماضی میں اسد درانی صاحب ISI چیف ہوتے تھے ان کا بھی ہوا ہے. لیکن اتنا ہائی پروفائل جو فیض حمید صاحب کو حیثیت حاصل تھی اتنا نہیں ہوا. اور کیونکہ ایک کہتے ہیں نا کہ انہوں نے بہت ہی کی مومنٹس کے اوپر پاکستان کے فیصلہ سازوں میں رہے ہیں، تو ظاہر ہے کہ پاکستان میں بھی اور پاکستان سے باہر بھی ہمارے دوستوں کی بھی اور ہمارے دشمنوں کی نظریں اس کیس پہ لگی ہوئی ہیں کہ اس کیس کا آؤٹ کم کیا ہوتا ہے. اگر اس کے دائرہ کار جیسا کہ کہا جا رہا ہے کہ پھیلایا جا سکتا ہے اور اس کے اندر جو سیاستدان ہیں ان کو بھی ملوث کیا جا سکتا ہے، تو اس کیس کی نوعیت ذرا سی مختلف ہو جائے گی، ذرا سی نہیں بلکہ بہت مختلف ہو جائے گی. اور اس میں جیسے کہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کو اس میں ملوث کر دیا جائے گا یا ہوں گے، وہ ہو سکتا ہے ہوں، ٹھیک ہے نا. لیکن اب آپ کو بہت ساری چیزوں کا فال آؤٹ دیکھنا پڑتا ہے، اور فال آؤٹ یہ ہوتا ہے کہ جی اس میں بین الاقوامی دنیا ایک دم اس کیس کا پروفائل پہلے بڑا ہے، مزید بڑا ہو جائے گا. اور پھر میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے مغربی ممالک ہیں، جو ہمارے دوست بھی ہیں، شمول امریکہ ہوا، برطانیہ ہوا، وہاں سے وہاں کی انسانی حقوق کی تنظیمیں ایک آپ جو ہے ایک اپنے لیے پینڈوراز باکس کھول رہے ہوں گے. اور بہتر یہ کہ جو اس کو میرٹ کے اوپر ظاہر کہ اس میں میرٹ پہ ہی ہوگا، اس کا بھی فیصلہ ہوگا کہ اس کو فوجی معاملات کو فوجی طریقے سے حل کیا جائے. جو سیاستدانوں کے معاملات ہیں، جو سویلینز کے معاملات ہیں، وہ سویلینز کے تحت جو ہے وہ حل ہونے چاہیے، کیونکہ اس کے بعد جو ایک تنازع جو ہے وہ زیادہ ہو جائے گا. اور بلا وجہ ایک ہمارا ادارہ جو سب سے اہم ہے اور سب سے مضبوط ہے اور جس کے اوپر کوئی تنازع نہیں کھڑا ہونا چاہیے، وہ سیاسی معاملات میں پڑھ کر متنازع ہونے کے اس کے امکانات ہیں. تو ہم جیسے جو لوگ ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ جی الگ الگ رکھیں ان دونوں ڈومینز کو. میں ایک جملہ اور کہوں گا، یہ جو ہے نا کہ پی ٹی آئی کی کامیابی ناکامی، ظاہر یہ کوئی پیمانہ جو ہوتا ہے وہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے حکومت کو گرا دیا.
आप ये देखिए कि पीटीआई खेल में है, ये उसकी कामयाबी है, क्योंकि जितना ज्यादा उस पर प्रेशर पड़ा है, लोग ये समझ रहे थे कि हुकूमत जाने के बाद वो पार्टी डिसमेंटल हो जाएगी, एकदम खत्म हो जाएगी। लेकिन हमने देखा कि वो पार्टी, हालांकि कई बड़े बड़े नाम चले गए, असद उमर चले गए, अली ब्रैदी चले गए, इमरान इस्माइल चले गए, फवाद साहब चले गए, बहुत सारे लोग गए, और ठीक है ना, उसके बावजूद वो पार्टी खेल में है। और फिर जो 8 फरवरी के इंतखाबात हुए उसमें भी आपने देखा, चले अगर वो नंबर 2 भी आई है तब भी उसकी बहुत बड़ी कामयाबी, क्योंकि लोगों ने तो उसको बिल्कुल रद्द कर दिया था। तो जब भी मैं कह रहा हूँ कि रेलेवेंस उस पार्टी की है, लेकिन रेलेवेंस से ना मैं मुकर रही हूँ, ना नसरुल्लाह मलिक साहब मुकर रहे हैं, ना आपको पाकिस्तान की सियासत को अगर सीधा करना है तो उनके साथ बैठकर फार्म तफीक से कोई आपको रास्ता निकालना पड़ेगा। ठीक है, लेकिन यही क्वेश्चन है कि किसके साथ बैठ के वो पीटीआई जो बच गई है विदाउट इमरान खान, वो पीटीआई जो बमा इमरान खान है, या वो पीटीआई जो चुनी जाएगी। अभी बहुत सारी और चीजें जो विद द पैसेज ऑफ टाइम क्लियर होंगी, लेकिन आपने एक लफ्ज इस्तेमाल किया था कि रेलिवेंसी नहीं जा सकती, बिल्कुल नहीं जा सकती। नवाज शरीफ साहब 2017 मुझे क्यों निकाला नहीं गए, MQM ने बड़ा उरूज देखा एक ज़माने में, रेलिवेंसी नहीं जाती है, आपको भी पता है, मुझे भी पता है। बट अनदर क्वेश्चन वो ये है कि क्या मुफाद होगा अमेरिका को पाकिस्तान में मौजूद इमरान खान के साथ, क्योंकि अदर देन CPEC। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इस वक्त हमारे यहाँ कोई इतना बड़ा प्रेशर पाकिस्तान के ऊपर आ सकता है। उसकी दो बड़ी बुनियादी वजूहत हैं। माजी में जब भी जो है अमेरिका ने या वेस्ट की तरफ से कोई किरदार अदा किया गया, उसका जो है वो रास्ता सऊदी अरब से या मिडल ईस्ट से होके आया है। मियां नवाज शरीफ साहब का मामला था, सऊदी अरब ने किरदार अदा किया, इवन लेबनान ने, और अभी तो सऊदी अरब मेरे ख्याल से इंटरेस्टेड भी नहीं है। असल मसला ये है कि खान साहब सबको नाराज़ कर बैठे हैं। अब खान साहब के लिए हमदर्दी के जज्बात भी वहाँ पे नहीं है जहाँ होने चाहिए थे। दूसरी बात जो हम बात कर रहे हैं, देखिए दो किस्म के जो चीज़ें होती हैं सियासत के अंदर, एक होती है इनकलाबी सियासत, एक होती है सियासी फैसले। अगर आप इनकलाबी फैसले करेंगे तो आपके रास्ते बंद होते चले जाएंगे, अगर आप सियासी फैसले करेंगे आप रेलिवेंट रहेंगे। नवाज शरीफ इक़्तिदार से निकले, सियासी फैसले करते रहे, पीपल्स पार्टी भी ऑन बोर्ड थी उनके साथ। नहीं, उनका सियासी फैसला था 5 का टोला। मैं आपको इससे अर्ज करूं कि इस लाहौर, जिस लाहौर में आप बैठी, यहाँ से आप प्रोग्राम करती हैं, इस लाहौर में मियाँ नवाज शरीफ मुल्क से जला वतन थे, डिस्ट्रिक्ट नाज़िम का इलेक्शन था, पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी और बाकी सारी जमातें मिलकर इलेक्शन लड़ रही थी। नवाज शरीफ ने उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट को चैलेंज किया हुआ था, लेकिन इलेक्शन में वो पीपल्स पार्टी के साथ जाके खड़े हो गए थे। अपना उम्मीदवार भी उन्होंने लाहौर के मेयर से विड्रा कर लिया था। यानी आप अंदाजा करें कि ये सियासी फैसला था कि वो चाहते थे कि सारी जमातें उनके साथ। नहीं, उन्होंने रिसेंटली भी बड़े सियासी, इमरान खान साहब ने हमेशा इनकलाबी फैसले किए हैं। इनकलाबी फैसले कभी आपको रास्ते में रुकावटें खड़ी करते हैं। मेरा ख्याल से मैं आपसे इमरान खान साहब को थोड़ा सा नवाज शरीफ साहब से कोई, मैं वही आपसे अर्ज करूं, चाहिए था। देखिए इस इलाके का एक पुलिस स्टेशन है, आप पुलिस पे प्रोटेस्ट करें, उनको एक दबाव डालें उनके ऊपर, आप उनके खिलाफ प्रेम्स करें, आप जाके पब्लिक की आवाज़ बने, वो एक प्रेशर रहेगा। आप थाने पे जिस दिन हमला करके तोड़ फोड़ कर देंगे, आपके रास्ते मस्तूद हो जाएंगे। हमने स्पेस जो हमें इस मीडिया को, जो सियासत को, जो पोलिटिकल पार्टीज को, जो सिविल सोसाइटी की स्पेस थी, अगर कम हुई है तो इमरान खान की सियासत की वजह से। मैं लास्ट इसको रैप अप करना चाह रही हूँ। फैज़ हमीद की गिरफ्तारी और चार्जशीट, आप इसे लिंक करते हैं? मेरे ख्याल में फैज़ हमीद साहब ने जो काम किया रिटायरमेंट के बाद, खतरनाक काम है। रिटायरमेंट से पहले भी, रिटायरमेंट से पहले तो उनके चीज़ें इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल है, उसके बाद जो उन्होंने काम किया, और रिटायरमेंट के से पहले जो सबसे बड़ा मसला, दो चीज़ें हैं फैज़ हमीद साहब के ऊपर। एक है कि नए आर्मी चीफ की तैनाती के ऊपर पार्टी को, एक पार्टी को सपोर्ट करके उनके खिलाफ एक महाजराई करना। दूसरा मामला है कि उन्होंने 9 मई के वाक़यात के हवाले से उनके नाम बड़ा शुहाद। आप लिंक करते हैं इमरान खान के साथ? मेरे ख्याल में ये इमरान खान साहब के ऊपर ऐसी तलवार लटक रही है, ठीक है, कि ये जब चाहेंगे इस तलवार से इमरान खान साहब की गर्दन काटी जा सकती। अच्छा, ये बहुत ही भारी अल्फाज नसरुल्लाह मलिक साहब ने अदा कर दिए। आमिर ज़ा साहब, ये आपको लग रहा है तलवार के नीचे सर है और फिर वक्त का इंतजार है? लेकिन बहुत सारी तलवारें हैं इस वक्त, ठीक है ना, उसमें से एक तलवार ये भी है। सर, कुछ तो हमारे ऊपर भी लटक रही होती हैं। ये तलवार तेज है या ज्यादा बड़ी है हमें नहीं पता, ये तो वक्त ही फैसला करेगा। लेकिन हमें दुआ ये करनी चाहिए कि पाकिस्तान में तलवार इस्तेमाल करने की जरूरत ना पड़े। सियासत में अगर तलवार इस्तेमाल ना हो तो बेहतर है। और वो भी इमरान खान के पास रास्ता, आमिर भाई, वो रास्ता भी इमरान खान साहब के पास है। अच्छा, वो रास्ता भी इमरान खान साहब के पास है, तलवार हटाने का रास्ता भी पॉलिटिकल फैसला। नहीं तो क्या करें, वो कह दें जी हाँ हमसे गलती सरजद हो गई थी, माफ करें। सियासी डायलॉग करें सियासी जमातों से, ये तो देखें आप, वो तो कर रहे हैं ना, वो तो कमेटी बना चुके हैं। अब सामने से कोई दरवाजा ना खोले तो फिर कमेटी भी आगे जब बढ़ेगी तो आप जो कहीं 180 सीटें दे दे। देखिए सार डार साहब का कितना अच्छा बयान है, उन्होंने कहा 2018 का मैंडेट हमारा वापस का, तो 2024 का ले लो। ठीक है,
یعنی عامر رضا صاحب پلیز اسے کمپائل کریں, وہ تو پھر بہت پیچھے چلا جانا پڑے گا, مجھے لگتا ہے پھر 90s اور پھر 80s, پھر پتہ نہیں کہاں تک واپس جانا پڑے گا. عامر رضا صاحب, پی ٹی آئی نے ایک تو ظاہر ہے کہ جو اس کی اسٹریٹجی اس کے اوپر بحث کی جا سکتی ہے, کیا انہیں اتنا زیادہ تنقید کرنی چاہیے تھی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر, تو یہ سب کر کے انہوں نے اپنی مشکلات میں اضافہ کیا ہے. دوسرا سے اگر وہ بھی میانہ روی کی سیاست کریں تاکہ ان کو ایک بار سانس لینے کا موقع ملے, کیونکہ پاپولیرٹی ہے سیاست میں 6 مہینے سال یوں گزرتے ہیں, تو پھر ان کے پاس باؤنس بیک کرنے کا چانس ہوگا. لیکن اگر وہ اسٹیبلشمنٹ سے ہی لڑتے رہے, اور میرے خیال میں اس پالیسی پہ تبدیلی آنی چاہیے, تو پھر ان کے لیے ایک میرے خیال میں جگہ بن سکتی ہے آنے والے دنوں میں. جی ٹھیک, بہت شکریہ عامر رضا صاحب, آپ نے بھی وقت نکالا, اور نصر اللہ ملک صاحب آپ نے بھی وقت نکالا. تھینک یو فار کمنگ ٹو دا اسٹوڈیوز. لیکن ایک چیز ہے, ہمارے بڑے کہا کرتے ہیں کہ ظرف والا انسان وہی ہوتا ہے جو اپنے پیک پر ہو طاقت کے بھی اور اپنی پاپولیرٹی کی بھی, اور پھر وہ کوئی سینٹی کے ساتھ فیصلہ کرے. وہ ایسا فیصلہ کرے کہ جس سے صرف اس کو فائدہ نہ ہو بلکہ باقی لوگوں کو بھی فائدہ ہو, کسی کا نقصان نہ ہو. اب آپ نے دیکھنا یہ ہے کہ ہمارے اس وقت جو پولیٹیکل سچویشن میں جو سسٹم چل رہا ہے, اس میں ظرف کون رکھتا ہے, وہ کہ جنہیں زوم ہے کہ وہ بہت پاپولر ہیں اور وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں, یا پھر وہ کہ جنہیں زوم ہے کہ ان کے پاس اس وقت طاقت موجود ہے اور وہ اس طاقت کے بلبوتے پہ کسی کو بھی ڈھیر کر سکتے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.